औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खुशबू हिदायत के साथ आपका मेज़बान सैयद रज़ाउद्दीन शाह हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन मुकर्रम, हर मरतबा आपके लिए खूबसूरत मौज़ूआत लेके आते, खूबसूरत शख्सियात लेके आते। आज हमारे साथ आलम इस्लाम की वो अजीम शख्सियत है कि जिन्होंने कई ममालिक में जाके ताजदार कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हम्द व सना करने की तौफीक बख्शी है। रब ताला ने उन्हें कई ममालिक में जाके उन्होंने हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सिफ़त व सना की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेपाया करम से, बेपाया बरकतों से उन्हें नवाजा है, बेपाया तरक्यात अता फरमाई है। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने ज़िक्र के तुफ़ैल आलमी शोहरत याफ्ता सना खां, कई जिनके शागिर्द भी हैं, पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में क्या कई ममालिक में उनकी आवाज़ गूंजती है। हमारे साथ आलमी शोहरत याफ्ता सना खां अलहाज मोहम्मद गुलतारुफ नक्शबंदी साहब हमारे साथ शामिल हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। हाजी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त में से वक्त इनायत फरमाया। आप कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। हमने हाजी साहब की ज़िंदगी के मुतालिक जो चंद सवाल करने उन्होंने, उसके बाद इन्होंने ताजदार कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हम्द व सना करनी है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सिफ़त व सना बयान करनी है। हाजी साहब, पहला तो हमारे नाज़रीन के लिए ये सवाल आपसे हम करते हैं, आप बताएं कि आपने हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सना कब से शुरू की? हुज़ूर की नात ने कब से आपका इंतखाब किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं मशकूर हूँ आपका शाह जी, आपने इतनी शफ़क़त व मोहब्बत फरमाई। आपकी मोहब्बतें अल्लाह। मैंने 66-67 में स्कूल लेवल पर तीसरी चौथी क्लास पढ़ता था। स्कूल में बज़्म अदब हुआ करते थे, मुकाबला नात ख़ानी, मुकाबला तिलावत, मुकाबला अज़ान और तकारीर वगैरह। अब तो वो रहा ही नहीं। वहाँ से जो अच्छा टैलेंट निकलता स्कूल लेवल पे मुकाबले में ले जाया करते थे। तो मैंने स्कूल लेवल पे स्टार्ट किया। मेरा एक कज़न है, मेरी खाला का लड़का, इतना खूबसूरत वो पढ़ता था। अब वो सरकारी मुलाज़म है। मैंने उसको देखकर, वो सैयद मंजूरुल कुनैन शाह जी की ऐसी कॉपी करता था कि अगर बीच में पर्दा हो ना और वो उधर नाज पढ़ता हो तो सुनने वाला कहता था कि यार सैयद मंजूरुल कुनैन शाह जी पढ़ रहे हैं। अल्लाह, उसका नाम है, मेरी खाला का लड़का है वो। अब वो तो माशाल्लाह, उसको देखकर मुझे शौक़ पैदा हुआ। फिर स्कूल लेवल पे मुकाबले, फिर उसके बाद मैंने मैट्रिक की, रावलपिंडी में आया तो मेरे उस्ताद मोहतरम सैयद सादात फ़ख्र सादात आले ने भी बना दे असरा नाल जिंदगी करिए नस्ल तकरीब। फिर उस्ताद मोहतरम उन्होंने फिर मुख्तलिफ मुकाबले, मुख्तलिफ तकारीर लेके गए। और फिर एक ऐसा वक्त आया कि सैयद मंजूरुल कुनैन शाह जी की सदारत थी, एक महफिल थी बहुत खूबसूरत, रावलपिंडी में हमने मौजूद किया था। तो उन्होंने जब मुझे सुना ना कुनैन शाह जी ने, तो उन्होंने कहा अल्ताफ़ शाह, यार ये लड़का आगे जासी बहुत कि माशाल्लाह बहुत। बस फिर उनकी दुआ। फिर एक वक्त ऐसा आया कि मैं अपने उस्ताद मोहतरम के साथ बोर्डरशिप गया टाइम लेने के लिए कि हमने महफिल नात करानी है तो मेहरबानी फरमाए। तो उन्होंने कहा डेट कौन सी है? तो डेट अगर रख कर जाए तो वो डेट नहीं देती थी। तो शाह जी उस्ताद मोहतरम फरमाने लगे, शाह जी अपनी मर्ज़ी की डेट। उन्होंने डेट दी। हमने मुख्तलिफ शहरों से नात ख़ान मौजूद किए। उनमें से एक नात ख़ान था हाफ़िज़ ताहिर बिजली जी। आजकल तो नात ख़ान माशाल्लाह हुज़ूर की रफ़ाना ला का ज़िक्र है, बिल्कुल ऐसे ही बहुत अच्छा असना खान है। तो उस वक्त ढूंढा करते बड़ी बात। उसने आखिरी नात, उसको मैं पकड़ कर स्टेज पे लाया माइक के सामने। बहुत खूबसूरत नात उसे पढ़ी। तो जब मैं उसको लाता था, इतनी दौरान मेरे उस्ताद मोहतरम शाह जी से फरमाने लगे कि शाह साहब से कि ये भी पढ़ ले। वापस जब छोड़ने के लिए गया तो पीर साहब फरमाने लगे, यार महफिल टाना दे रहे हैं। पहली मुलाकात थी शाह जी से। तो मेरे उस्ताद मोहतरम की मेहरबानियाँ, उनकी मोहब्बतें, उनकी शफ़क़तें सैयद शाह साहब की। उन्होंने कहा नहीं जी बराबर नहीं, अगर रखे तो गिराएगा नहीं। वाह वाह, सुभान अल्लाह। अच्छा, बड़े खुश हुए। जब मैंने इजाज़त ली तो कहने लगे कि काका तो शीर पढ़ने। बस जनाब मैं
2 شعری کافی ہے میرے لیے. تو میں نے شاہ جی کا کلام شروع کیا شاہان جہاں کس لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بزم طیبہ کے گدائے ہوئے ہیں ایک شعر. دوسرا میں نے پڑھ لیا کہ اس وقت نہ چھیڑا کشش لذت دنیا اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے. حضور علی رونے پڑے لگا. پورے مجمع میں ایک سکتہ طاری ہوگا وہ سب رونے لگا. میں بھی رونے لگا. بس میرے پڑھنے کا یعنی سکت نہیں تھی. تو نصیر الدین شاہ صاحب نے فرمایا استاد محترم کو اس سے کہے کہ پوری نعت پڑھ. اللہ اکبر. چشمہ اتارا آپ نے رونے لگے. شاہ جی مجھے دلاسا دیا اور ساتھ کھڑے ہو گئے ساتھ پڑھنا شروع ہو گئی. سبحان اللہ. کی محبت ہے بس وہ مکمل بلاؤں ایسا کرنا تھا کہ بس پوری دنیا میں ماشاء کرم کر دیا. اللہ. نکاح ولی میں بہت تاثیر دیکھیے بڑی بات. یہ تو پرفیکٹ ہے نا جی. بالکل ایسا ہی بدلتی ہزاروں کی تقدیر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. علی صاحب یہ تو رہا آپ کی یہ نعت کی زندگی کا سفر. حضور علیہ السلام کی صفت و ثنا تو ہر مومن کے وہ دل کا سکون ہے, دل کا قرار ہوتا ہے حضور کی نعت. جب آپ ایک نعت خوان ہوتا ہے حضور کی صفت و ثنا کرتا ہے, جب وہ حضور کی دیار میں جاتا ہے حضور کی بارگاہ میں جاتا ہے تو وہ کیسی گھڑیاں تھیں جب آپ پہلی مرتبہ کب کی اور کیسے آپ نے محسوس کیا حضور کی بارگاہ میں؟ میں سرکار کی بارگاہ میں 2003 میں گیا. اللہ سبحان اللہ. جناب میری طریقت رہبر شریعت کسی کی نیکی کو تو نہیں بولنا چاہیے. اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایسا ہی ہے بالکل ایسا ہی. پیر نقیب الرحمان صاحب تماشا قدسیہ اور صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ حسان حسین الرحمان داماد پر فاطمہ لالیہ انہوں نے محبت کیا اپنے ساتھ لے گئے عمرے پہ. وہاں پہ جو گڑیاں تھیں میں کیا اللہ سبحان اللہ کہ ساری زندگی جن کے ساتھ سرکار کی ماتحت سرائی کرتے ہیں انہوں نے کرم کیا. پھر بار بار سرکار کی حاضری کا شرف حاصل کیا. اللہ سبحان اللہ. پھر 2007 میں 8 میں حج کیا. بس ایسا کرم ہوا کہ بس پھر تقریباً ہر سال یا دوسرے سال بڑی بلا لیتے ہیں. بڑی بات. یہ سارا فیضان حضور کی نعت حضور کی نعت کا ہے. حاجی صاحب ماشاء اللہ آپ کے صاحبزادے بھی بڑی نعت پڑھتے ہیں, بڑے سارے ثنا خان ہیں حضور کے. مالک تو کا اتنا کرم ہے. اس کے بارے میں کیا کہیں؟ میرے 5 بیٹے اللہ ماشاءاللہ پنج طلباء کی نسبت. اور ایک سبحان اللہ. میرا پوتا بھی ہے بڑی بیٹی کا بیٹا ماشاءاللہ. ماشاءاللہ ہم جب آئے تو اس نے بھی حضور کی نعت ہمیں سنائی. ماشاءاللہ بہت اچھا لگا. وہ گھر میں ہر وقت کانوں میں حضور کی نعت, حضور کی آل کی مناقب, صحابہ کی مناقب, اولیاء کے تذکرے. بڑی سرکار بات کی کرم نوازی ہے بڑی بات. کہ جس میں بھی میرے بیٹے جاتے ہیں بے شک ایسے نہیں ہوتی ہے. ایسے ہی بالکل ایسے اپنی خوشبو ہے. بالکل ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑا مالک نے نوازا ہے. حالانکہ میرے بیٹے منظور الکنین شاہ جی رحمۃ اللہ علیہ ان کے صاحبزادے سلمان کنین شاہ جی اور ان کے شگرد رشید زبیر مشہور شاہ جی ان کے شگرد ہیں. ریاض قادری صاحب اللہ بہت آدمی ہے. کیا بات ہے, اللہ تعالیٰ نے بہت خوبیوں سے ان کو نوازا ہے. ان کے ساتھ ماشاءاللہ گاتے ہیں, ان سے بھی فیض حاصل کرتے ہیں. تو مالک نے بہت ہی نوازا ہے. میں ابھی بینک کا مقابلہ ہوا تھا 19 ہاں جی, تو وہاں پہ بھی 2003 میں وہ بھی ٹاپ کیا ماشاءاللہ کراچی تک کیا. اس کے بعد پھر میری خلیل الرحمان فاؤنڈیشن اخبار والے میری خلیل الرحمان صاحب جو فوت ہوئے نا تو ان کی یاد میں ہم نے مختلف محافل کرائی. اذان مقابلہ تلاوت قرات نعت خوانی اور بہت زبردست ماشاءاللہ وہ بھی میں نے ٹاپ کیا. مالک نے بہت نوازا بہت بڑی بات. اس کے بعد میں نے مقابلے چھوڑ دیے. میں نے کہا اللہ سبحان اللہ بڑی بات ہے. اچھا حاجی صاحب آپ نے چراغ گولڈا پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کا جو بھی کلام پڑھا ہے آپ نے جو بھی کلام پڑھا ہے وہ اتنا مقبول ہوا ہے, اتنا مقبول ہے کہ اس کی بات ہی نہیں کی جا سکتی. ہر ثنا خان کے لگبوں میں ہم اکثر محافل میں جائیں تو وہ کلام سب سے پہلے آپ نے پڑھا ہوتا ہے چراغ گولڈا کا, اس کے بعد کوئی ثنا خان پڑھتا ہے. ہر کلام کو مقبولیت ملی, مگر کلام ایسا تھا کہ جو آپ نے پڑھا کہ سنے کون کے سائے درد دل میرا غم گسار چلا گیا, وہ پوری دنیا میں مقبول ہوا. اور اس کے بعد آپ نے کئی ممالک میں گئے حضور کی ثنا کے لیے, حضور کی آل کی ثنا کے لیے. تو آپ نے جا کے پاکستان کے کئی ممالک میں نمائندگی کی ہے. تو آپ اس کو کیسا محسوس کرتے ہیں کہ سنے کون کے سائے درد دل سے جو نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. اللہ اکبر سبحان اللہ. نہیں پرواز مگر رکھتی ہے. اللہ تو سبحان اللہ.
पीर साहब की नवाजिश, उनकी इनायात। एक कलाम जब लिखते थे तो किताबी शक्ल में बाद में आता था, सुभान मुझे अल्लाह, टेलीफोन करते थे, हाँ अल्लाह अकबर, वाह तारफ़ किथे है, वाह वाह, मैं हाजिर अज कलाम बड़ा ताज़ा रात में आया तो अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, मैं बड़ी क्या था, बात, फिर बड़ी वो लिख कर देते, किताबी शक्ल में बाद में आता था, बात में आता है, और मेरे हाथों से लिख कर देते, मुझे किताबें पेश करते। ये सबसे सुने वक्त कौन है। के साई, इसका ये कैसे हुआ? बस जब आप पर्दा फरमाने लगे तो तकरीबन 2 या 3 माह पहले मुझे वैसे बुलाया तो कहने लगे कि यार ये कलाम पढ़, अल्लाह मियाँ साहब का कलाम, और आपने ऐसे लिखा कि इसके आगे अगर हू लगा देगा ना तो ये अकबा का कलाम बन जाएगा, अल्लाह अगर हू नहीं लगाएगा तो ये मियाँ साहब का कलाम एक ही है। अल्लाह, लेकिन देखो उन्होंने ऐसा रब्त पेश किया तो फिर कहने लगे ये कैसे पढ़े, तू पढ़ता है पढ़ेगा। उस वक्त आपने लिखा है बाबूजी रहमतुल्लाह अलैह अपने दादा हुजूर के लिए सुने कौन किस्सा दर्ज दिल, और कबाल हजरात ने माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत पढ़ा। बाबूजी रहमतुल्लाह आपके दादा हुजूर अल्लाह बड़ी बात, बहुत कलाम लिखा, बहुत अशार में मशहूर हुआ। उसके बाद मुझे कहने लगे, मैंने जब सुनाया कि यार अशार, क्योंकि कवाल का एक अपना सुर होता है, तबले सरंगी ये वो, तो अकेले पढ़ने में उसमें बड़ा फर्क होता है। जब मैंने पढ़ा तो कहने लगे कि यार बहुत अच्छा स्वर लगाइए, अल्लाह। बस वो अच्छा, आप पीर साहब के कलाम की सुर खुद ही बनाते? जी जी, और इतने पीर साहब खुश हुए, अल्लाह। वो खुद भी बताते थे कि नहीं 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 ऐसे ऐसे अल्लाह, और कलाम। बड़ी बात, जब बाकी कलाम ये आला हजरत की सुर पे है, इसको ऐसे पढ़ना है, तो ये सुने कौन आपने बड़ा पसंद फरमाया। मुझे नहीं पता था कि मुझे ही पढ़ना पड़ेगा, आपने फिर ऐसा पढ़ाया गया, बस मुझसे ये पढ़ाया गया, और ऐसा करम हुआ कि 4 बाहर सरकार ने करम कर दिया है, दुनिया पूरी में सरकार ने करम कर दिया। जब मैं यूके जाता हूँ, मैं तकरीबन मुहर्रम में जाता हूँ, मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, तो जहाँ पे जाता हूँ पहले वो 2 साहबाब जो आशिक है ना, दीवाने, ये सरकार की इनायत है, तो वो लिख के मुझे दे देते चीज के सुने कौन किस्सा है। ये हर महफिल में एक दफ़ा का जिक्र कि हमारे साथ हो गया, हमारे अपनी बज़म में हमारे टूर में तो गया कंपेयर, मेरा दोस्त, मैं नाम नहीं लेता हूँ, तो वो कहने लगा भाई ये ऑन है, कहने लगा कि मुहर्रम रबीउल अव्वल का महीना है और आप सुने कौन पढ़ रहे हैं। मैंने उससे चिट्ठियाँ निकाल कर ना दे दी, मैंने कहा ये सारी पढ़े, ये सारी पढ़े, फिर मुझे बताएं कि ये मैं खुद नहीं पढ़ रहा हूँ। अल्लाह, ये आशिक बैठे ना, दीवाने बैठे ना मेरे पीर के, ये सुन रहे हैं। तो आज तक वही सिलसिला जारी है, 8 साल अब मुझे यूके जाते हुए, हर महफिल में जब तक ये कलाम ना पढ़ा जाए ना तो महफिल मुकम्मल नहीं। अल्लाह। हमारे यहाँ इसी तरह बाराकू में एक फोतगी हुई थी मलक साहब की, उन्होंने कहा कि हाजी साहब को बुलाना है, बिस्मिल्लाह, इसलिए सुने कौन के साथ, तो मैंने फिर जी, तो फिर आप आए, फिर दूसरी दफ़ा फिर उन्होंने मुझे कहा, तो फिर आप नहीं थे, साहबजारा साहब को लेके गए, साहबजारा साहब ने बड़ा कमाल वो समा बांधा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेपाया बरकतों से आपको नवाजा है। तो हमारे नाजरीन के लिए चिराग गोल्डा का वो जो आपने कलाम जो पहले आपने पीर साहब को सुनाया कि शाहान जहाँ किस लिए शर्माए हुए हैं, वो बात मेरी मुकम्मल नहीं। जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। तो जब मैं इजाज़त ली कि हुजूर मुझे इजाज़त है, फरमाने लगे कि 2 इशार पढ़ने हैं, तो जब शाह साहब ने कहा ये इसको चश्मे उतारा कि पूरी नात पढ़े, तो पूरी नात पढ़ी, तो फिर सुभान अल्लाह। अल्लाह फिर दूसरे दिन जुम्मा था, हम हुजूर अली का शुक्रिया अदा करने के लिए पूरा वक्त ले गए, तो फरमाने लगे यार ज़िंदगी में मुझे 2 आदमियों ने रुला दिया है। अल्लाह। ताशा जी फरमाने लगे वो कौन से? फरमाने लगे अजमेर शरीफ जब मैं दाखिल हुआ ना दरबार में तो आज़म चिश्ती मरहूम नाथ पढ़ा, उसने मुझे रुला दिया। सब आपकी महफिल में गुलकारों ने मुझे रुला दिया। अल्लाह ताला इसको सलामत रखे, इसकी आने वाली नस्लें जो है सलाह खानों ऐसी दुआ कि करम हो गया। तो मैं वो पेश करता हूँ शाहान शान जहाँ किस लिए शर्माए हुए हैं, बस शान जहाँ किस लिए शर्माए हुए हैं, क्या बाग में तैबा के
गदा आए हुए हैं शान जहां किस लिए मिलती नहीं दिल को किसी पहलू की तसल्ली मिलती नहीं दिल को किसी पहलू की तसल्ली लम्हात हुजूरी है के तड़पाए हुए लम्हात हुजूरी है के तड़पाए हुए शान जहां किस लिए क्या बात है। इस वक्त न छे इस वक्त न छे बस इस वक्त मेरे दिल को वो याद आए हुए इस वक्त मेरे दिल को वो याद आए हुए शायान जहां किस लिए सुल्तान मदीना की अदा और ये आसी सुल्तान मदीना की अदा और ये आसी कुछ लोग तो इस बात पे चकराए हुए बस कुछ लोग तो इस बात पे चकराए हुए शान जहां किस लिए ये शहर मदीना है
حسن ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کہ ہنگامہ محشر اپنی عنایات سے نہ رکھے ہمیں محروم کچھ بھی ہے مگر آپ کے کہلائے کہلائے ہوئے شایان جہاں کس لیے مقطع کہ بن جائے گی میں بن جائے گی محشر میں نصیر اب تیری بگیڑی سرکار شفاعت کے لیے آئے ہوئے کس لیے اللہ اکبر ماشاءاللہ کیسا خوبصورت سما باندھا اللہ رب العزت آپ کو اسی طرح حضور علیہ السلام کی ثنا کرنے کی توفیق عطا فرمائے آپ کی صحت میں عمر میں مزید برکتیں عطا فرمائے اور ہمارے ناظرین کے لیے وہ کلام کے سنے کون کے سائے درد دے میرا غم گسار چلا گیا سنے کون کی سائے درد دل میرا غم گسار چلا گیا سنے کون کی سائے میرا غم گسار چلا گیا جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شعار چلا وہی بزم ہے
میرے پیر نصیب جو تہے مزار چلا گیا ہے کمی تو بس میرے پیر نصیب کی جو تہے چلا گیا جسے میں سنا تھا وہ جب پوچھتا تھا غمِ درون بچھڑ گیا وہ عطا شعار چلا گیا جس میں وہ عطا شعار چلا گیا بہہ کیوں نصیرنا رہی ہمیں بے قرار ہو چھوڑ کر سری راہ گزار چلا گیا ہمیں بے قرار ہو چھوڑ کر سری راہ چلا گیا سنے کون قصہ درد دل میرا غم وصال چلا گیا ماشاءاللہ آپ نے ہر بار کی طرح جب محفل میں پڑھتے ہیں تب بھی آپ کا ایک رنگ ہوتا ہے، ہر محفل میں مقبولیت کا کلام پڑھتے ہیں. آج بھی آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز میں کلام پیش کیا. اللہ کریم کی بابرکت بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر اسی طرح قائم اور دائم رہے. آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت و ثنا کریں. کوئی دعائیہ کلمات پہ آپ ہی اختتام کریں گے. ناظرین محترم حاجی صاحب ہی اپنی گفتگو پہ اختتام کریں گے. اگلے پروگرام کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. بسم اللہ جی صاحب. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ جو کاوش کر رہے ہیں آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. میں پھر دوبارہ آپ کا مشکور ہوں. صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ نے قیمتی مجھے اس قابل سمجھا. آج کل سرحان ایک نعت موبائل پہ ریکارڈنگ کر لیتے ہیں جی، اور پھر اس کے بعد دونوں انگلیوں سے ملاقات کرتے ہیں. اللہ بعد بامراد اللہ بے ادب بڑی بات بے بڑی مراد بات. عشق میں ڈوب کر نعت کھڑے
फैसला खानों को यही अच्छा हाजी साहब, एक गुजारिश है, आपकी बात में काट रहा हूँ कि आखिरी सवाल मैं मुनासिब समझता हूँ। आपने दुनिया के कई ममालिक में गए, कई टीवी चैनल्स पे पढ़ा, बहुत बहुत बड़ी शख्सियात के साथ। हम जब कहते हैं कि मैं अपने किसी उस्ताद का नाम ले लें, मैंने उसके साथ पढ़ा है या उसको देखा है। आपने पीर नसीरुद्दीन शाह साहब के सामने कलाम पढ़ा, कितनी कदावर शख्सियात के सामने आपने कलाम पढ़ा, उसके साथ उठना बैठना, और आप में वो बात नहीं आई जो आजकल हो जाती है। आप ये क्या पैगाम देते हैं? आपने आज तक उसी सादा ज़ुबान में बात करते हैं, बड़े प्यार मोहब्बत के साथ, अपनाइयत के साथ हर बंदे के साथ मिलते हैं। मुझे सबक ही ऐसा मिला ना, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। पीर नसीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के साथ वक्त गुजारा, मुझे मिलाया मेरे उस्ताद मोहतरम सैयद साहब का मशकूर। तो आपने इतनी शफ़क़त, इतनी मोहब्बत कि मुझे सबक यही दिया कि पढ़ो, कि बस ऐसे पढ़ो कि ये आखिरी आपकी नात है। और सामीन को भी चाहिए कि वो इस तरह डूब के सुने कि उनके भी लिए भी आखिरी नात है ये बस। और मैंने भी आगे बच्चों को ये सबक दिया है, बात और बेअदब, जितने अदब सीखोगे, जितनी मोहब्बत से, छोटा हो बड़ा हो, प्यार से उनसे मिले। अदब का करीना है, पहले करीने में, मोहब्बत के करीने में पहला करीना है। बहुत शुक्रिया हाजी साहब, आपने कीमती वक्त रखी था। मैं इंतहाई मशकूर हूँ आपका, बहुत शुक्रिया, बहुत ज़रा। अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन, हमें इजाज़त दीजिए।